अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरेपिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है मोहब्बत बेदस्तक अस्कनिफ़ा से ताहिर, एपिसोड 50। हैप्पी बर्थडे। उसका लहजा कहीं आसपास ही महका था। सुबह हवास वाक़ता सी मुँह उठाए उसे देखने लगी। होठों की तराश में मबहम सी मुस्कुराहट लिए वो ज़िंदगी से भरपूर पूरी तवज्जो के साथ उसे देख रहा था। बावजूद इसके कि आपने मुझे इनवाइट नहीं किया, वो खुशगवार अंदाज में कहता उसके पास ही सोफ़े पर बैठ गया था। सबा के हवास पर एक और बम गिरा। बमुश्किल वो उसके हाथों का बुके थाम पाई थी। भाई, इनवाइट करने की क्या ज़रूरत है? जिनसे दिल का रिश्ता हो वो तो यूं ही कशा कशा खींचे चले आते हैं, इमाद ने शरारत से कहा था। वो इस बात में सर हिलाते हुए उसे देखने लगा। आप लोग भी यूं ही जमा हुए होंगे। अगरचा उसके अंदाज में सादगी थी, मगर सबा को बहुत अजीब सा लगा। यूं ही कहा, इसका क्रेडिट तो इमाद भाई को जाता है, जिन्होंने ना सिर्फ सबसे पहले आप ही को विश किया, बल्कि आज की ये पार्टी भी उन्हीं के खाते में है। हमरा ने उसकी मालूमात में इजाफा किया था। जी नहीं, सबसे पहले नौफल भाई ने सबा को विश किया था, वो भी रात 12 बजे। नगी ने ड्रामाई अंदाज में कहते हुए नौफल की तरफ देखा, जिसके चेहरे पर हैरत फैल गई थी। सबा गड़बड़ा कर होश में आई थी। जल्दी से बोली, अब उठ जाए सब लोग, मुझे तो भूख लगने लगी है। हाँ जी, हमारी क्या औकात अब? जिनके होने से आलम में बहारों को सबात है, वो तो आ गए, इमाद ने बड़े मुतासिफाना अंदाज में कहा। तो वह हंसती हुई उठ गई। उसका जी बहुत हल्का हो गया था। नौफल का तर्ज अमल बहुत हौसला अफजा था। बावजूद कल की तलखी के ये सोच बार बार उसके जहन के किसी कोने में लहरा रही थी। सबा, केक पर कितनी कैंडल जलाऊं? सुहा शरारत से पूछ रही थी। 7 वोल्ट का बल्ब जलाओ यार, अब कहाँ मोमबत्तियाँ गिनती रहोगी? इमाद ने आसान सा हल बताया था। सबा ने खफकी से उसे देखा। मुझसे पहले आप बूढ़े होंगे, ये अच्छी तरह सोच लीजिएगा। चलो 0 पावर का बल्ब चला दो, अब खुश? इमाद ने उसे बहलाया था। वो बेसाख्ता हंसी। इस कदर शफाफ और खनकदार हंसी पर मोहित के साथ बातचीत में मसरूफ़ नौफल की निगाह बेख्तियार ही उस पर मुर्तकज़ हुई थी। यूँ सबके दरमियान हंसती मुस्कुराती वो उन्हीं का एक हिस्सा लग रही थी। उसे वो सबा याद आने लगी जिसके नसीब में आई थी। ऐसा कोई दोस्ताना राब्ता उन दोनों के माबैन कभी जागा ही नहीं था। चलो भाई, अब वक्त शहादत है आया, केक का, उठ जाओ सब। अनस ने आवाज़ लगाई थी। भाई नौफल, पहले ये हमारी हुआ करती थी, अब हम इसे तुम्हें सौंप चुके हैं, इसलिए केक तुम्हारी मदद से कटेगा, इमाद ने बहुत दोस्ताना अंदाज में कहते हुए नौफल को शानों से थाम कर सवा के साथ खड़ा कर दिया था। उसके असाब पर जैसे मन बर्फ गिरी थी। अपनी तो वो उसे अभी भी नहीं लगी थी, मगर इमाद की बातें तो उसे खला एतराफ़ लगती थी, नए सिरे से असाब को कुशीदा करने वाली। नौफल ने एक निगाह सबके खुशबाश चेहरों पर दौड़ाई थी। या तो जानते नहीं या फिर जान कर भी अनजान बनने का ड्रामा कर रहे थे। चलो नौफल भाई, सबा की मदद करें। जुहा ने उसकी सोचों को मुंतशिर कर दिया था। वो कसरन मुस्कुराता मुतवज्जह हुआ था। छुरी थामे नाजुक हाथ पर उसकी गिरफ्त मजबूत थी। हालांकि औरतों को ये काम बहुत महारत से करना आता है, मगर फिर भी अनस ने लुकमा दिया था। वस्तानवी हैंडी कैम को स्टैंड पर फोकस करके फिट कराया था। बहुत हौसले का काम है दूसरों को खाते पीते देख कर महज मूवी बनाते रहना। वो तवज्जो पेश कर रहा था। तालियों की गूंज और हैप्पी बर्थडे के शोर में उसने केक काटा था। बहुत से काम इंसान बेख्तियाराना जज्बों के तहत करता है, जिनके पेश नज़र सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत होती है, बेपनाह और बेलौस मोहब्बत। मगर बाज़ औक़ात ज़माने का खौफ और दूसरों की सोच का एहसास भी कुछ काम करवा जाता है, और इसी दूसरी वजह ने सबा को भी इक़दाम करने पर मजबूर किया था। उसके केक काटते ही नौफल ने अपने हाथ की गिरफ्त हटा ली थी। सबा ने केक का पीस उठाकर बहुत झिझकते हुए इसकी तरफ बढ़ाया था, तो लहजा भर को वो भी ठिठक गया, मगर मौके की नज़ाकत और ख़ुद पर मरतकज़ बहुत सी निगाहों ने उसे भी पेशकदमी करने पर मजबूर कर दिया। उसने एक निवाला लेकर केक का बाकी का पीस सबा के मुंह में डाल दिया था। मियाँ बीवी का ये ड्रामा बहुत कामयाबी से जारी था। सभी ने सबा को गिफ्ट्स दिए थे। अनस और मोहित ने नकदी से काम चलाया। मैं कुछ नहीं दूंगा क्योंकि मैं पार्टी दे चुका हूँ, इमाद ने हाथ उठा दिए थे, मगर मरियम फुप्पो ने फ़ौरन ही पोल खोल दिया। झूठ मत बोलो, ये सब तुम मेरे पैसों से लाए हो। अम्मी, आप भी ना, वो मुँह बनाते हुए वॉलेट निकालने लगा तो सभी हंस दिए। नौफल भाई, आपसे फूलों पर तरखा रहे हैं सबा को। जुहा ने उसे घेरा तो वो दिलकश सी मुस्कुराहट के साथ उसकी तरफ मुतवज्जह हुआ था। फूलों से अच्छा गिफ्ट और क्या होता है, नेचर और ब्यूटी। खैर, अब इतने कंजूस तो नहीं हो सकते आप। उसका बर्थडे याद रख सकते हैं तो गिफ्ट खरीदना कैसे भूल सकते हैं। उफ हो भाई, बीवी को क्या गिफ्ट देना, वो शायद से कहता उसकी बहस से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। जुहा की आंखें हैरत से फैली। इतने आज़ाद फिर रहे हैं आप?
اب تو مجھ پر الزام مت رکھ دینا، یہ مجھ سے پہلے بھی اس آزادی کے حامی تھے، نوفل کو فروٹ چاٹ کی پلیٹ تھماتے ہوئے صبا نے بظاہر بڑی خوشگواری سے کہا تھا، مگر جاننے والا اس طنز کو اچھی طرح جان گیا تھا۔ تمہیں تو چاہیے تھا کہ گفٹ لیے بغیر انہیں کیک بھی نہ کھلاتی، لیکن وہ تعصب ہوا تھا۔ نوفل کو اس کے انداز پر ہنسی آ گئی۔ اب میں یہ فروٹ چاٹ کھا سکتا ہوں یا وہ بھی گفٹ سے مشروط ہے؟ وہ اجازت طلب انداز میں صبا سے پوچھ رہا تھا۔ میں زندگی کو یوں مشروط انداز میں گزارنے کے قائل نہیں ہوں، یہ تو آپ کے شوق ہے۔ نہ تو میں نے کیک کھلانے میں کنجوسی کی تھی اور نہ ہی فروٹ چاٹ کھلانے میں کروں گی، وہ ٹھہرے ہوئے انداز میں بولی تھی۔ صبا ناراض ہے تبھی تو اتنی فلسفانہ گفتگو کر رہی ہے، زوہا نے جیسے اسے ڈرایا تھا۔ کچھ سوچ کر نوفل نے پلیٹ سینٹر ٹیبل پر رکھ دی۔ کچھ تو نظر نیاز دینی ہی پڑے گی کیونکہ گھر بھی جانا ہے۔ صبا کی نظریں بے ساختہ ہی اس کے چہرے کو کھوج رہی تھیں، جہاں طنز کا کوئی شائبہ نہیں تھا، دور دور تک بس ملائمت تھی، اور اس کی خوبصورت مسکراہٹ اور یہ خوبصورتی یوں ہی خوبصورتی نہیں تھی بلکہ نوفل کے انداز اعتبار میں جو تمکنت اور خاندانی وجاہت تھی وہ بہت دل فریبی کی حامل تھی۔ حالانکہ میر ہاؤس کے مرد بھی بہت ہینڈسم گردانے جاتے تھے، مگر نوفل ان میں بھی نمایاں دکھائی دیتا تھا۔ سوچا تو تھا کہ سرپرائز دوں گا، مگر یہ خلق خدا، گہری سانس بھر کے کہتے ہوئے نوفل نے جیب میں ہاتھ ڈال کر کچھ نکالا اور یوں ہی بند مٹھی صبا کی طرف بڑھا دی۔ وہ جھجک کر اسے دیکھنے لگی، ابھی بھی اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ ٹھہری ہوئی تھی۔ دیکھے بغیر مت لینا صبا، نگین نے اسے تنبیہ کی، ہو سکتا ہے کوئی کاکروچ ہو یا پھر چوہیا۔ زوہا نے حفظ متقدم کے طور پر کھسکتے ہوئے مناسب فاصلے پر جا کر خاصا خطرناک خیال ظاہر کیا تھا۔ لاہور والا کیوں دل خراب کر رہی ہو آپی؟ وجدانیہ سے گھورا تھا۔ سب کو دکھا کے دینا تو طے نہیں ہوا تھا، نوفل اطمینان سے کہہ رہا تھا۔ اس کے انداز سے اور بھی محتاط ہو گئی وہ۔ زوہا کا کہنا درست بھی ہو سکتا تھا۔ لے لو صبا، آخر کاکروچ کے بھی کچھ جذبات ہوتے ہیں یار، انس نے اسے پچکارا تو وہ نفی میں سر ہلاتی، 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ یہ گفٹ آپ ہی کو مبارک ہو، دیکھ لیں گھاٹے کا سودا کر رہی ہیں۔ نوفل کے مسکرا کر کہنے پر جیسے شکایتی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی، اب کیا زندگی داؤ پر لگا دوں؟ اوہو، بچی کافی سیریس ہو گئی ہے۔ نوفل اب تو دکھا ہی دو یار۔ عماد نے در پردہ صبا کو چھیڑا تھا۔ نوفل نے اچھڑتی نگاہ اس پر ڈالتے ہوئے قدر توقف کے بعد بہت بشاشت سے کہا، نہ صرف دکھاؤں گا بلکہ پہناؤں گا بھی۔ وہ چٹکی سے تھامتے ہوئے سونے کا نہایت ہی نفیس چھوٹے چھوٹے سرکنوں جڑا بریسلیٹ دکھاتے ہوئے مسکرا رہا تھا۔ نگین نے صبا کا ہاتھ کھینچ کر اسے نوفل کے پاس بٹھا دیا۔ دیکھو تو کتنا خوبصورت ہے۔ وہ بریسلیٹ سب کے ہاتھوں سے ہوتا ہوا خوبصورتی کی سند پا کر دوبارہ نوفل کے ہاتھوں میں آ گیا تھا۔ وہ اس کی کلائی میں بریسلیٹ ڈال کر ہک لگا رہا تھا۔ صبا حد درجہ تحیر میں مبتلا تھی۔ پھولوں تک تو ٹھیک تھا کہ وہ کسی پارٹی کے خیال سے لے آیا ہوگا، مگر یہ گفٹ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان اسے کچھ سوچنے نہیں دے رہا تھا۔ یہ تو طے تھا کہ نگین نے اسے نہیں بتایا تھا بلکہ صرف سرپرائز پارٹی کہہ کر انوائٹ کیا تھا، تو پھر یہ تھینک یو، اس نے مدھم سے لہجے میں کہا تو وہ خوشگوارانہ انداز میں بولا، یو آر آلویز ویلکم۔ یار یہ ڈائلاگ بیوی سے بولنا ممنوع نہیں ہوتا کیا؟ ایمان بڑے تفکر سے پوچھ رہا تھا۔ تو پھر آدمی جائے کہاں؟ محبوب رکھنے کی بھی ممانعت ہوتی ہے، بیوی سے بھی ڈائلاگ نہ بولے تو کیا کرے؟ انس نے فی الفاظ جواب دیا تھا۔ شرم کریں، سب لوگ سن رہے ہیں، بلکہ تائی جان کی طرف اگر آپ اس وقت دیکھ لیں تو سب ڈائلاگز بھول جائیں گے۔ زوہا نے بر وقت انٹری دیکھ کر انس کی جذباتیت حیران کر دی تھی۔ وہ سب ہنسنے لگے تو انس سے گھور کر رہ گیا۔ کھانے سے فارغ ہوتے ہی مریم پھوپھو اور عماد جانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ چائے تو پی لیں، میں تو کہہ رہی تھی کہ آج رک جاتی۔ نگین نے انہیں روکنا چاہا تھا، بس اب گھر جا کے پئیں گے، اور روز روز یوں خالی گھر چھوڑ کے آنا بھی اچھا نہیں ہوتا۔ حالات ویسے ہی خراب ہو رہے ہیں، یہ صرف اکیلی رہ رہ کے اس قدر بہمی ہو گئی ہیں، تبھی تو میں کہتا ہوں بہو لے آئیں، کم از کم دوسرا ہٹ تو ملے گی۔ عماد نے بڑی ہمدردی دکھائی تھی۔ وہ گہری سانس لے کے رہ گئی۔ آنٹی اس کا بینڈ بجوا ہی دیں اب، موہن نے مریم پھوپھو کو مشورہ دیا تو اس کے انداز پر عماد نے اسے گھورتے ہوئے بدلہ چکایا۔ بینڈ تو بچوں جی آپ کا بجنے والا ہے، وہ بھی بہت تھوڑے ہی دنوں میں، صرف چھوٹی عید ہی آزادی کی گزرے گی، بڑی تک آپ بھی قربان ہو چکے ہوں گے۔ سب کی بے ساختہ ہنسی نے موہت کو جھیپنے پر مجبور کر دیا، جبکہ زوہا دانت پیستی کسی اور موقع پر عماد کی ہجائی کرنے کا سوچ رہی تھی۔ صبح چائے لے کر آئی تو تقریباً سبھی اپنے اپنے کمروں میں جا چکے تھے، صرف انس اور نگین ٹی وی آن کیے اپنی بحث میں مصروف تھے۔ نوفل چلے گئے؟ اس نے بے اختیار پوچھا تو
तो नगीन ने चाय का मग अनस को थमाते हुए मुस्कुराकर कहा, तुम्हें बताए बगैर थोड़ी चले जाएंगे, टेरेस पर गए हैं, उनकी चाय वहीं ले जाना। अभी तो सबको चाय देनी है। सबा ने कहना चाहा तो उसकी बात काट कर बोली, तुम उनके लिए ले जाओ, बाकी सबको मैं सर्व कर देती हूँ। अब इतनी सर्दी में टेरेस पे जाने का क्या मतलब है? सबा ने कदे झंझलाकर कहते हुए चाय का मग उठा लिया था। मोहित के लिए चाय का मग उठाकर साथ चलती नगीन ने शारद से सरगोशी की, लग रहा है आज बहुत अच्छे मूड में है, तभी तो मौसम की ठंडक असर नहीं कर रही। सबा बदिक्कत मुस्कुरा पाई। इस कदर यकवास्ता आदमी पर भला मौसम की सर्दी क्या असर करेगी? वो चाय लेकर टेरेस पर पहुंची तो आसमान पर छाए बादलों की वजह से लहसा भर को अंधेरे में आंखें फाड़कर नौफल को खोज कर रह गई। वह मुश्किल वो सामने रेलिंग के साथ खड़ा लॉन में झांकता दिखाई दिया था। आपकी चाय? सबा ने आहिस्ते से कहा तो वो पूरी का पूरा उसकी तरफ घूम गया। थैंक यू। चाय का मग थामते हुए उसने बहुत खुशगवार अंदाज में कहा। सबा की हैरत हद से सवा होने लगी। नौफल अहमद का कौन सा रूप था? वो तो बहुत खेलने का आदी था। यही वजह थी कि अव्वल रोज़ से लेकर अब तक का हर रूप सबा का परखा हुआ था। और उनके माँ बहन कल जो कुछ हुआ था, जैसे वो उसे गेट से बाहर ड्रॉप करके गया था, उसको मद्देनज़र रखते हुए तो सबा को ये सब ख्वाब ही लग रहा था। अब चाहे जो भी हो, मगर सबा को फितरी तजस्सुस ने घेरे में ले रखा था। इतनी ठंड में क्यों खड़े हैं? न चाहते हुए भी वो उसे टोक गई थी। खैर, अभी तो इतनी भी सर्दी नहीं पड़ रही कि कमरे में बंद होकर बैठे रहें। चाय के घूंट भरता वो रेलिंग से पुश्त टिकाए इत्मीनान से कह रहा था। सबा हल्की सी सांस भर के रह गई। वो खामोशी से चाय के घूंट भर रहा था। सबा को अपना वहाँ खड़े रहना बेवजह मालूम हुआ। यही सोचकर उसने वापसी के लिए कदम उठाया था कि नौफल की आवाज़ उसको रोक गई। आपने मेरे आज के रवैये से क्या अखज़ किया है? चंद लम्हों तक साकित खड़ी वो उसके अंदाज़ और अल्फाज को परखती रही तो एहसास हुआ कि थोड़ी देर पहले वाला दोस्तानापन अब मफकूद था। सीने पर बाजू लपेटते वो उसकी तरफ पलट आई। तो मेरा ख्याल गलत नहीं था। गहरी सांस खींचते हुए वो दिलगरफ्ता से मुस्कुरा कर बोली थी, मैंने आज जो कुछ भी किया वो आपके लिए नहीं बल्कि खुद के लिए किया है। वो बहुत सर्दमोहरी से कह रहा था। सबा को पल भर ही लगा था इसके इन कहे लफ्ज़ों के मायने मतलब खोजने में। वो बेसाख्ता इस्तेहसाया अंदाज से हंसती थी, फिर तलखी से बोली, मुझे याद नहीं रहा कि आपको दूसरों के सामने अपना इमेज बनाने का क्रेज़ है और इसके लिए वो कुछ भी कर सकते हैं जो शायद आम हालात में आपके लिए सख्त नागवार हो। दैट्स गुड, काफ़ी समझ गई है मुझे। वो सराहने वाले अंदाज में बोला तो सबा खड़ कर रह गई थी। और रह क्या गया है मेरी किस्मत में सिवाय आपको समझने और समझते रहने के? हर लम्हा एक नई चाल, एक नया खेल। तो खुद बनाए ना अपनी किस्मत। अपने फ़ैसले करने का हक अपने हाथ में रखिए। वो कमाल सुकून का मुजाहिरा कर रहा था। सबा के अज़ाब चटकने लगे। आप बेफिक्र रहें, अब अगर मेरी ज़िंदगी में ऐसा कोई लम्हा आया तो वहाँ सिर्फ मेरा ही फ़ैसला चलेगा, उसने सुलगते हुए अंदाज में कहा। तो वो बरजस्ता बोला, मगर जब तक मेरे साथ हैं तब तक आपको भी यही कर्टेसी निभानी पड़ेगी जब भी मैं निभा रहा हूँ। मुरव्वत सबा के दिल में बड़े ज़ोर से चुभा था। ये लफ्ज़ मियाँ बीवी के रिश्ते में तो कहीं भी इस जज्बे की गुंजाइश नहीं होती। कर्टेसी तो फिर ये क्या है? सबा ने तलखी से कहते हुए अपनी कलाई उसके सामने कर दी, जहाँ अंधेरे में भी उसका पहनाया हुआ ब्रेसलेट जगमगा रहा था। ये वो धीरे से हंस दिया, जैसे अपने ही किसी ख्याल से बहुत महसूस हो रहा हो। इसकी कहानी भी बहुत दिलचस्प है। एक्चुअली इसका एक सिरकौन कहीं गिर गया था, ठीक करवाने के लिए जूली को दे रखा था। जाले ने कहा कि लेते आओ। निगी का फ़ोन आ गया किसी सरप्राइज़ पार्टी के लिए तो आना पड़ा। फूल तो चल ही गए मगर कर्टेसी में ही जाले का ब्रेसलेट भी गया। वो इसे बताते हुए बहुत लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। सबा को लगा उसकी कलाई को आग छू गई हो। शदीद अहानत ने उसके चेहरे को तपा दिया था। उसने लरसते कांपते हाथों से ब्रेसलेट उतार कर उसकी तरफ फेंका, जो नौफल के सीने से टकराकर फर्श पर गिर गया। इससे बुरा आप ज़िंदगी में कभी भी मेरे साथ नहीं कर सकते। बहुत जब्त करते हुए भी उसकी आवाज़ भरा गई थी। भागने के इसी अंदाज में पलटी वो सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई थी, मगर नौफल अपने खालीपन के साथ कितनी ही देर किसी झंझोर देने वाले एहसास में घिरा खड़ा रहा था। मेरी तो ये बात समझ में नहीं आती कि लोगों ने शादी को इस कदर अहम मसला क्यों बना रखा है। घर में खाने को कुछ हो ना हो, शादी सबकी हो रही होती है। सुहा बहुत जज्बाती हो रही थी, मगर उसकी इतनी बेकार सी तकरीर पर सबा और नगीन हंसने लगी थी। खाने पीने का शादी से क्या ताल्लुक़? नगीन ने हैरत से पूछा, मगर वह अपने ही खुद साख्ता के हिसार में घिरी थी। झुंझलाकर बोली,
اچھی بھلی گزرتی زندگی میں شادی نام کا پتھر اتنی ہلچل مچا دیتا ہے کہ سارا گھر ہی اتھل پتھل کے رہ جائے۔ بھلا ماں باپ کے گھر سے اچھی زندگی کسی اور کے گھر بھی گزر سکتی ہے، کیوں نہیں؟ نگین نے فی الفور جواب دیا تھا۔ اگر سب کی سسرال میرے جیسی ہو تو پھر شاید سبھی کی شادی میں دلچسپی بڑھ جائے، کیوں صبا؟ وہ کسی بڑے ہی گہرے دھیان سے چونکی تھی۔ زحا کی بات اسے انجانے سے دکھ میں مبتلا کر گئی تھی۔ کتنا سچ کہا تھا اس نے۔ بھلا ماں باپ کے گھر جیسا سکھ اور کہیں مل پاتا ہے؟ بھائی، ایک قطعی مذہبی فریضے کی یوں نفی کرنا بہت بری بات ہے۔ شادی تو سنت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس کی ادائیگی بے حد ضروری ہے۔ وہ سنجیدگی سے بولی، مگر زحا کا چڑچڑاپن ہنوز برقرار تھا۔ سبھی اس بات کو ہی ہتھیار بناتے ہیں، مگر جہاں حقوق و فرائض کی ادائیگی کی بات آتی ہے تب تو کوئی بھی سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد نہیں کرتا۔ اچھا نا، اب اس بحث میں پڑھنے کا کیا مطلب ہے، وہ بتاؤ۔ اس خوامخواہ کی بحث سے صبا کا دل پریشان ہونے لگا تھا، بلکہ اب تو ایسی کسی بھی بات پر اپنی ناکام ازدواجی زندگی اس کا مذاق اڑانے کو سامنے آ کھڑی ہوتی تھی۔ صاف اور سیدھی بات ہی تو کر رہی ہوں، اب ایک ہی گھر میں مل کے رہ رہے ہیں کہ بات بھی یہی رہنا ہے، تو پھر شادی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یوں بھی تو رہ رہے ہیں اکٹھے۔ نروٹھے پن سے بولی تو نگین بے اختیار کہکہا لگا بیٹھی، جبکہ صبا اس کے بے وقوفانہ بات پر اسے گھور رہی تھی۔ اوفو، میرا یہ مطلب نہیں تھا، وہ چڑ گئی۔ دراصل وہ خود بھی اپنی کیفیت کو سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ لاکھوں خود کو مطمئن کرتی کہ اس کی مرید حسن سے شادی کا مطلب وہ نہیں جو عام لوگوں کو ہوتا ہے۔ اس کا مطمع نظر صرف اور صرف ناراضگی بلکہ نفرت بھرے جذبات تھے۔ لیکن جیوں جیوں دن قریب آتے جا رہے تھے، اس کے اندر کا اضطراب بھی وحشت میں ڈھلنے لگا تھا۔ اچھا، اب اپنی بک بک بند ہی رکھو اور یہ سوچو کہ شادی کے روز کا جوڑا کس رنگ میں چاہتی ہو، بلکہ ولیمے کا بھی تمہیں سلیکٹ کر لو، پہننا تو تمہیں کو ہے۔ صبا نے اسے ڈپٹتے ہوئے کسی اور بات میں لگایا تھا۔ اسے زحا کی طبیعت سے اچھی طرح آگاہی تھی۔ اس طرح کے غبار اٹھنا معمولی بات نہیں تھی۔ قسمت سے اس نے بھی انس جیسی ہی طبیعت پائی تھی، جذباتی اور شدت پسند۔ رہنے دو، یہ بھی امی سے ہی پوچھ لینا۔ جیسے شادی کی تاریخ طے کر دی، ویسے ہی شاید کوئی رنگ بھی طے کر رکھا ہو، وہ ہنوز ناراضگی سے کہہ رہی تھی۔ اتنی صابر سی صبا کا دل چاہا اسے ایک جھاپڑ لگا دے۔ تب کہ شادی کی تاریخ تم سے پوچھ کر رکھی جاتی، یہ تو بڑوں کے کرنے کے کام ہے۔ نگین نے اسے ٹوکا تھا۔ اس کا دماغ خراب ہے اور کچھ نہیں، جب ایک بات طے ہو گئی تو پھر اس میں مین میک نکالنے کا کیا مطلب ہے؟ صبا اسے تمبی نظروں سے دیکھتی کہہ رہی تھی۔ زحا اس کا مطلب جان کر سر جھٹک کر رہ گئی۔ ہم خوامخواہ اس کے ساتھ سر کھپا رہے ہیں، ہمیں سیدھے جا کر موہت بھائی سے یہ ڈسکشن کرنی چاہیے۔ آخر دلہن انہی کی پسند سے سجنی چاہیے، دیکھنی اور سہنی تو انہی کو ہے۔ دفتر نگین شرارت سے کہتی، زحا کو خائف سا کر گئی۔ صبا کو اس کی شکل دیکھ کر ہنسی آ گئی، جبکہ اس کی رنگت تمتما اٹھی تھی۔ پھر چٹک کر بولی، کوئی ضرورت نہیں ہے، میں چاہے کالا پہنوں یا سفید، انہیں کیا؟ یہ تو تم ان سے پوچھنا۔ نگین اب اس کی کیفیت کا لطف لے رہی تھی۔ زحا نے مدد طلب نظروں سے صبا کو دیکھا، مگر وہ خاموش رہی تھی۔ انداز یہی تھا جیسے کہہ رہی ہو کہ اب تمہیں ان سب باتوں اور چھیڑ چھاڑ کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ وہ منہ پھلائے اٹھ کے چلی گئی۔ نگین ہنسنے لگی، مجھے لگتا ہے اس کی آخری لڑائی موہت بھائی سے حجلہ روسی میں ہوگی، اس کے بعد اس کے تمام اعتراضات ختم ہوں گے۔ ابھی کون سا وہ کم کرتی ہے، موہت بھائی کو بھی نہیں بخشتی۔ صبا نے گہری سانس لی تھی، جانے یہ شادی کیا رنگ دکھانے والی تھی، بڑوں کو جس کی شدید خواہش تھی۔ صبا، نوفل بھائی نے جو بریسلیٹ دیا تھا وہ کیوں اتار دیا؟ نگین اس کی کلائی دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ وہ یوں ہی چپ رہا تھا تو اتار دیا۔ صبا کو پھر سے اسی تکلیف نے گھیر لیا جس کی وہ رات شکار رہی تھی۔ پیار کی نشانی یہ اتار کے نہیں رکھ دینی چاہیے، پہنو گی تبھی عادت پڑے گی نا، وہ سمجھانے والے انداز میں کہہ رہی تھی۔ پھر اسے بتانے لگی، میں جو کبھی پینڈنٹ اتار دوں تو انس کا بس نہیں چلتا، میرا گلا ہی دبا ڈالے۔ بس جو میں گفٹ کر دوں اسے جی جان سے لگا کے رکھو اور محبت سے استعمال کرو۔ شدید محبت ایسی ہی ہوتی ہے۔ صبا نے مبہم سے انداز میں تبصرہ کیا تو اپنی ہی بات سے لطف لے کر ہنستی ہوئی بولی، ان کی محبت شدید نہیں بلکہ اندھا دھند ہے۔ صبا کو بھی اس کی بات پر ہنسی آ گئی۔ اچھا لفظ چنا ہے۔ پھر اسے ٹوکتے ہوئے بولی، امی نے تمہیں منع بھی کیا تھا کہ پانی میں بہت زیادہ ہاتھ مت ڈالا کرو، اچھا نہیں ہے تمہارے لیے۔ اسے زکام کی وجہ سے مسلسل سوں سوں کرتے دیکھ کر کہہ رہی تھی، یہ پانی میں کام کرنے کی وجہ سے نہیں بلکہ ٹھنڈی پیپسی پینے کی وجہ سے ہوا ہے، بلکہ جان کے نہیں کیا گیا ہے۔
कल तक तो नहीं था, अभी कुछ देर पहले ही लगा कि ज़ुकाम शुरू हो चुका है। वो मुस्कुराते हुए बता रही थी, अब तो सर्दी शुरू हो चुकी है, गर्म ठंडे की भी एहतियात करो। अच्छा पप्पू जान। सबा भी उसके अंदाज़ पर मुस्कुरा दी थी, फिर उठते हुए बोली, अब मैं चलूँ? हो सकता है कल वापस चली जाऊँ। ओफो, अभी 2 दिन तो हुए हैं बामुश्किल, और तुम्हें वापसी की फ़िक्र लग गई है। नगीन ने उसे टोक दिया था। हाँ, खुद तो जैसे कभी हफ्ता भर आके वहाँ रही हो। सबा ने बदला चुकाया। तभी अनस को कमरे में दाखिल होते पाकर नगीन ने उसे सुनाने वाले अंदाज में कहा, ये तो तुम अपने भाई साहब से पूछो, एक दिन भी जो कभी मायके में रहने की इजाज़त दी हो। बहुत बुरी बात है अनस भाई, औरतों पर जुल्म। सबा मुतासिफाना अंदाज में बोली तो वो बिस्तर पर दराज होते हुए मुस्कुरा कर कहने लगा, पहले अपनी भाभी से पूछ लो, ये औरतों में नहीं बल्कि लड़कियों में खुद का शुमार करती हैं। इनकी छोड़ो, ये तो बातों ही का खाते हैं। नगीन ने तंज किया तो वह आराम से बोला, ये फ़िक्रा मुहित पर फिट आता है, वो वकील है और वाकई बातों ही का खाता है। कल तुम तैयार रहना, मेरे साथ ही घर चलना और फिर 1 हफ्ता मेरे पास रहना। सबा ने उसे प्रोग्राम बताया तो अनस सीधा हो बैठा। क्यों भाई, इतनी बड़ी नाफरमानी? मिजाज खुदा की इजाज़त के बगैर ही प्रोग्राम सेट कर रखे हैं। नगीन शिकायती नज़रों से उसे देख कर रह गई। सबा के साथ क्यों, मैं खुद तुम्हें कल ले जाऊँगा। सबा के जाने के बाद भी उसे खामोश बैठे देख कर वो पुचकारने वाले अंदाज में बोला तो टिश्यू से नाक रगड़ते हुए खौफी से बोली, बहुत शुक्रिया आपकी इस मेहरबानी का, शाम होते ही उठने का इशारा कर देंगे। ओहो, तब मेरे इशारे भी समझने लगी हो। वो बड़ी दिलरुबाई से बात ही पलट गया था, वे थोड़ा सा तिरछा होकर लेट गया। अब वो बिल्कुल उसकी नज़रों के फोकस में थी। नगीन ने उसका सर पीछे ढकेलते हुए तंबी अंदाज में कहा, मुझे ज़ुकाम हो रहा है, यूँ लग जाएगा। उफ, कितनी अच्छी बीमारी है ये भी। उसकी बात सुनकर वो बोला तो नगीन ने तिनक कर पूछा, अभी ज़ुकाम में कहाँ से आ गया? अब देखो ना, एक से दूसरे को, दूसरे से तीसरे को फैलती ही चली जाती है, बढ़ती ही चली जाती है, बिल्कुल मोहब्बत की तरह। मुझे तो बहुत मोहब्बत है इस बीमारी से। वो मुस्कुराहट दबाते हुए कह रहा था। नगीन सर थाम के बैठी रही, फिर बेचारी से बोली, आपका मर्ज़ बिल्कुल लाइलाज है, बिल्कुल गलत। इसका इलाज है तुम्हारी मोहब्बत, वैसे ही जैसे मैं तुमसे करता हूँ। वो उसके रुखसार पर अंगश्ता शहादत फेरता और जज्ब से कह रहा था। उसके अंदाज पर बेसाख्ता मुस्कुरा दी, फिर उसके अच्छे मूड का फ़ायदा उठाते हुए बोली, इतनी मोहब्बत करते हैं और ज़रा सी खुशी का ख्याल नहीं रख सकते? उसके रूठने वाले अंदाज पर वो तिनक सा गया। नामुमकिन, तुम्हारे मुतालिक मैं कहीं भी नहीं चूक सकता। तुम किस खुशी की बात कर रही हो? बहुत तयक्कन के साथ उसने कहा तो गहरी सांस भर के उसकी चमकती भूरी आंखों में देखने लगी। फिर मध्यम लहजे में बोली, मैं घर जाकर कुछ दिन वहाँ रहना चाहती हूँ। चंद सानियों तक वो उसे खामोशी से देखता रहा और जितनी देर वो खामोश रहा, नगीन का हाथ अस्तराबी अंदाज में उसके बटन से खेलता रहा। और अगर मैं कहूँ नहीं तो? वो बड़ी संजीदगी से पूछ रहा था। तो फिर मैं आपसे ज़िद करूँगी, उसने बहुत नाज भरे मान से कहा तो दिलचस्पी से बोला, अच्छा तुम्हें भी ज़िद करना आती है? नगीन ने मुस्कुराते हुए इस बात पर सर हिलाया था, फिर जताने वाले अंदाज में बोली, अगर आप मुझे बातों में लगा कर मौजू से हटना चाह रही हैं तो ये आपकी भूल है। आज हर हाल में फ़ैसला होकर रहेगा। वो गहरी सांस लेता खिसक कर तकिए पर हो गया था। अब तुम खुद लड़ाई की तमहीद बांध रही हो। मैं के जाना लड़ाई में कब से शुमार होने लगा है? उसने तीखे चतवन से अनस को देखा था। लेकिन मैं तुम्हें बहुत पहले ही समझा चुका हूँ कि मैं के जाकर रहने वाली बात मत किया करो, चाहे मेरे साथ या किसी के साथ भी रोज़ाना चली जाया करो। मैं वहाँ जाने पर तो पाबंदी नहीं लगा रहा हूँ। अनस प्लीज़, इतनी शिद्दत पसंद मत बनिए। नापसंदीदगी से कहती उसे टोक गई थी, फिर मसालहत आमेज़ अंदाज में इस मसले का हल पेश करने लगी। अगर आप अपने बगैर मुझे वहाँ रहने नहीं देना चाहते तो 2-3 रोज़ हम दोनों वहाँ रह सकते हैं। मैं इस बात को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता कि इतने दिन जाकर ससुराल में ठहरा जाए, वो भी इस सूरत में कि आपका अपना घर भी इसी शहर में है। वफ़ी अल्फौर से टोक गया। नगीन को गुस्सा आने लगा। कमाल है, ना आपको मेरा वहाँ अकेले जाकर रहना पसंद है, ना खुद वहाँ मेरे साथ जाकर रहने को तैयार है। तो फिर इस मसले का क्या हल है, आप ही बताएं। इस बात को मसला तुम बना रही हो, दर हकीकत ये कोई मसला नहीं है। मुझे एक बात नहीं पसंद, मैंने बता दी, और मेरी पसंद, मेरी मर्ज़ी, मेरी खुशी कुछ भी नहीं। वो हद दर्जा सदमे का शिकार थी। इस कदर चाहने वाले शौहर का इतने नाजुक मामले में सोचने का यह अंदाज़। तो तुम्हारी खुशी इस बात में मुज़म्मिर है कि तुम जाकर हफ्ता हफ्ता मैके में गुजारो। शौहर बेचारा शक्ल को तरस जाए या किसी और की जुल्फ़ गिरा गिर का असीर हो जाए। वो अब सरासर उसे बहला रहा था, मगर वो नहीं मानी थी।
جن شوہروں کو بگڑنا ہو وہ بیوی کے پاس رہتے ہوئے بھی اس کی آنکھوں میں دھول جھونک دیتے ہیں، اور ویسے بھی مجھے ایسا کوئی کھٹکا نہیں، سو پلیز آپ اپنی سوچ کا انداز ذرا بدلیں۔ نوفل بھائی نے بھی کبھی صبا پر کوئی ایسی پابندی نہیں لگائی، تو آپ ناگواری سے کہتی۔ ابھی اپنی بات بھی مکمل نہیں کر پائی تھی کہ نہ سیدھا ہو کر بیٹھتے ہوئے بولا، بات تمہاری اور میری ہو رہی ہے، نوفل اور صبا کا یہاں کیا ذکر؟ ان کا نہیں تو کسی بھی شادی شدہ جوڑے کا ذکر کر لیں کہ شادی کے بعد سب لوگ بیویوں کا مائکے جانا اور وہاں ٹھہرنا منع کر دیتے ہیں۔ میں سب کی نہیں، صرف اپنی بات کر رہا ہوں۔ میں نہیں رہ سکتا تمہارے بغیر۔ گھر آتے ہی مجھے تمہاری شکل دکھائی نہ دے تو مجھے کچھ بھی اچھا نہیں لگتا۔ وہ اب بھی نرمی سے بات کر رہا تھا، اور نئے نئے دنوں کے خمار میں نگین کو بھی اس کی دیوانگی بہت بھاتی تھی، مگر اب تک کچھ الجھن اور وسوسے سے گھیرنے لگے تھے۔ اگر یوں ہی اس کی بات مانتی رہتی تو شاید آئندہ وہ کبھی مائکے جا کر نہ رہ پاتی، سو ابھی سے اسی صورتحال کا سدباب کرنا ضروری تھا۔ اگر میں بھی یہی ڈائلاگ بولوں تو کیا آپ آفس چھوڑ کر بیٹھے رہیں گے؟ وہ تنزن بولی تو انس نے بڑے تحمل سے کہا، تم اچھی طرح جانتی ہو کہ میں ڈائلاگ نہیں بول رہا ہوں، اور واقعی وہ اچھی طرح جانتی تھی، مگر نظر انداز کرتے ہوئے ناراضگی سے بولی، یہ اچھی محبت ہے، اتنی سخت گرفت اگلے بندے کا چاہے دم ہی نکل جائے۔ اکتا گئی ہو مجھ سے تو صاف لفظوں میں کہہ دو۔ وہ گھما پھرا کے باتیں سنانے کی کیا تو کہ اب کی بار انس کو بھی غصہ آ گیا تھا۔ جس طرح آپ کو اپنے پیار پر مان ہے اسی طرح مجھے اپنے گھر والوں سے بھی محبت ہے، ان سے بھی نہیں اکتا سکتی میں۔ وہ ہارنے کے موڈ میں تھی اور نہ ہی بحث ختم کرنے کے، تو پھر مجھ سے پوچھنے کا تکلف کرنے کی کیا ضرورت ہے، یوں ہی چلی گئی ہوتی۔ اگر شوہر کی نافرمان ہوتی تو یقیناً ایسا ہی کرتی۔ بہت اچھا صلاح دے رہے ہیں، فرما برداری کا خوب، وہ طنزی انداز میں بولا تھا۔ 101 جواب دیتی ہے، ہر پھر بھی نہیں مان رہی، اور اسے تم فرما برداری گردان رہی ہو، تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ میں جاہل عورتوں کی طرح سر جھکا آپ کی ہر غلط بات برداشت کرتی رہوں؟ نگین کا بھی حوصلہ جواب دینے لگا تھا، بات کیا سے کیا روح اختیار کرنے لگی؟ ایسے کون سے ظلم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے ہیں تم پر جو تم برداشت کر رہی ہو؟ اس کی پیشانی پر شکن ہو گئی تھی۔ اس سے بڑھ کے اور ظلم کسے کہیں گے کہ آپ مجھے میکے جانے سے روکتے ہیں؟ اس کی آواز بھرا گئی، آنسو فوراً ہی پلکوں کی باڑ تک آ پہنچے تھے۔ اس کے رونے نے انس کو مزید غصہ دلایا۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ اس کا رونا انس کی کمزوری تھا، اور اس وقت وہ یہی ہتھیار استعمال کر کے اسے پسپا کرنے کے ارادے میں تھی۔ میں نے کبھی بھی تمہیں میکے جانے سے نہیں روکا، غلط بیانی مت کرو۔ ایک آپ ہی تو سچے اور بات کے پکے ہیں یہاں، باقی سب تو جھوٹے بستے ہیں۔ وہ چڑھ گئی، نگین بدتمیزی مت کرو۔ انس نے اسے تنبیہ کی تھی، آپ چاہیں جان بھی نکال لیں اور میں ذرا سی اونچی آواز بھی نہ نکالوں۔ وہ مکمل رونے کے موڈ میں آ گئی تھی۔ تو کون کہہ رہا ہے یہ ظلم سہنے کو؟ جو جی میں آئے کرتی پھرو، اور مہربانی فرما کر مجھے سونے دو، وہ تڑکے ہوئے لہجے میں کہتا۔ وہ یہ بات ختم کر کے اپنی جگہ پر دراز ہو گیا تھا، پھر بڑبڑاتے ہوئے دوسرا تکیہ اٹھا کر چہرے پر رکھ لیا۔ بیکار میں سر درد کر دیا، مجھے گھر جانا ہے اور وہاں رہنا بھی ہے۔ وہ اس کے منہ پر سے تکیہ کھینچ کر ہٹاتے ہوئے نروٹھے پن سے بولی، تو وہ غصے سے کہنے لگا، جب میں مر جاؤں گا نا تب شوق سے جانا اور ہمیشہ کے لیے وہیں رہنا۔ وہ خائف و ہراساں سی اسے دیکھنے لگی، اس قدر درستی اور صفا کی اس کی آنکھوں میں پانی آیا تھا۔ ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر وہ اٹھی، بستر سے اتری اور ایک جھٹکے سے دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ اوکے جی، تو ہمارا ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہوتا ہے، اور آپ کو اب تک کیسا لگ رہا ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور آپ کو لگا کہ وہ نوفل نے سچ کہا تھا کہ وہ بریسلیٹ جو تھا وہ اسی کے لیے لایا تھا، مطلب وہ زالے کا ہی تھا، یا پھر وہ اسی کے لیے لایا تھا؟ مجھے لگتا ہے وہ اسی کے لیے ہی تھا، اور ورنہ وہ کیوں لاتا؟ اب اس کو پارٹی کا کیسے پتہ چلا، اس کے برتھ ڈے کا کیسے پتہ چلا؟ یہ تو کیا پتہ آگے پتہ چل جائے۔ اور انس تو نہیں مانے گا، مجھے نہیں لگتا وہ اس کو کبھی بھی رہنے کے لیے جانے دے گا۔ ان کی لڑائی ہمیشہ اسی بات پہ ہوتی ہے۔ خیر کوئی نہیں، اب چلے دیکھیں گے آگے کیا ہوگا۔ اور آپ کو اب تک کیسا لگا ہے مجھے ضرور بتائیے گا، اور آپ کو کس کی اسٹوری میں زیادہ مزہ آ رہا ہے مجھے یہ بھی ضرور بتائیے گا۔ اور آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ہمارے انسٹاگرام کو فالو کر لیجیے، اور اب ہم آپ سے کل ملیں گے۔ اب اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔